अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ अहम तरीन अपडेट्स इंडिया पाकिस्तान के हवाले से। जिस तरीके से सिचुएशन हर गुजरते लम्हे के साथ तब्दील हो रही है और हालात चेंज होते जा रहे हैं, इसको पूरा इंटरनेशनल मीडिया यानी अल जज़ीरा, BBC सब लोग इसको टाइम टू टाइम रिपोर्ट कर रहे हैं। जिस तरीके से सूरत हाल तब्दील हो रही है, इंडियन वज़रा की मूवमेंट के ऊपर भी पाबंदी लग चुकी है और एक और इन्वेस्टिगेटिव टीम ने बाकायदा तौर पर प्रोब किया है पहलगाम अटैक के अंदर। और पाकिस्तान क्या दावा कर रहा है कि कहाँ ठहराया गया था उन तमाम तर कातिलों को या उन तमाम तर अटैकर्स को, तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं। लेकिन रात गए लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर एक ठीक ठाक कशीदगी वाला माहौल रहा और लाइन ऑफ कंट्रोल पे 3 मकामात के ऊपर यानी वादी लीपा से आगाज़ होता है या सिर्फ वादी लीपा में हालात ख़राब होते हैं, पर ऐसा रात गए नहीं हुआ। वादी लीपा में, नीलम में और इसके साथ साथ एक और जगह पर भी यानी 3 मकामात से फायरिंग का सिलसिला शुरू किया गया इंडियन फोर्सेस की जानिब से, जिसका भरपूर जवाब मिला। उन्हें यही लग रहा था कि जवाब नहीं मिलेगा और अभी तक वो अपनी आवाम को इसी चीज़ पर खुश किए हुए हैं। यहाँ पर अगर आप इंडियन मीडिया की बात करें और मोदी की बात करें, तो जिस तरीके से वो अपनी आवाम के सामने झूठ रख रहे हैं, जिस तरीके से आवाम को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, और सिर्फ यहीं तक नहीं, उसके साथ साथ जो उनके अपने यूट्यूबर्स हैं, यानी ये दौर बदल चुका है ना। मोदी ने बहुत सारे टेलीविजन चैनल्स खरीदे हुए हैं, बहुत सारे टेलीविजन चैनल्स उसके आप कह रहे हैं सरपरस्ती में काम कर रहे हैं, उसकी कमांड में काम कर रहे हैं, उसकी इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं। लेकिन दौर सोशल मीडिया का है। ध्रुव राठी जैसे यूट्यूबर्स जो बड़ा इन्फ्लुएंसर है, जिनको इंडिया के तकरीबन कहा जाए कि हर तीसरे घर में सुना जाता है तो गलत नहीं होगा, बहुत बड़ी फॉलोइंग, बहुत बड़ी व्यूअरशिप के साथ वो जो सवालात उठा रहे हैं, वो सवाल पूछ रहे हैं अपनी हुकूमत से इस वक्त के जब एक आपके पास एक अलर्ट जारी किया गया था, एक ख़तरा मौजूद था और बताया गया था कि कुछ हो सकता है, तो फिर उसके बावजूद क्यों आप ये तमाम तर सिचुएशन गेज नहीं कर सके। और वो सवाल कर रहे हैं, वो सवाल कर रहे हैं कि आप तो कहते थे कि ये तमाम तर दहशतगर्दी मामला ख़त्म हो चुका है। फिर बाकायदा उन्होंने लिस्ट डाउन करके बताया कि किस तरीके से अटैक होते रहे मकबूजा कश्मीर के अंदर और आप हर चीज़ में नाकाम हो गए। तो यानी उनके अपने मुल्क में अब सवाल हो रहा है, उनकी अपने मुल्क में बाकायदा उनके जो पुराने डिफेंस एनालिस्ट हैं, जो प्रॉपर इंडिपेंडेंट लोग हैं इंडिया के अंदर, जो पढ़ी लिखी क्लास है, वो उनसे सवाल कर रही है कि क्या हम पाकिस्तान से पंगा लेके सर्वाइव कर सकेंगे, क्योंकि चुप तो पाकिस्तान भी नहीं रहेगा, खामोश तो पाकिस्तान नहीं रहेगा। और बहुत सी जगहों पर उनके डिफेंस एनालिस्ट की तज्जिया करके उन्हें बता रहे हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान कुछ चीज़ों में उनसे वाकई जो आप कह लें इक्विपमेंट है, आर्म्ड इक्विपमेंट है, या वो तमाम तर जो चीज़ों में किस तरीके से पाकिस्तान को हिंदुस्तान पर, भारत पर एक बर्तरी हासिल है। तो इस वक्त हालात इस हद तक ख़राब हो चुके हैं कि ब्राज़ील के अंदर एक इवेंट था, एक कॉन्फ्रेंस थी, जिसको अटेंड करने दोनों जो वज़रा हैं हिंदुस्तान के, भारत के, उन्होंने जाना था, जिसमें जयशंकर भी हैं और इसके साथ साथ अजित डोवल भी हैं। लेकिन दोनों को मोदी ने हर किस्म की ट्रैवलिंग से, मूवमेंट से रोक दिया है। तो यहाँ से आप हालात की सेंसिटिविटी का अंदाज़ा भी लगा सकते हैं। अब इंडियन मीडिया क्या कर रहा है? इंडियन मीडिया एक मुसलसल प्रेशर बढ़ाए हुए है हुकूमत के ऊपर। अब ये वो चैनल्स भी वो हैं, आधे से ज़्यादा चैनल्स वो हैं जिनको मोदी सरकार खुद चलाती है, उनके अपने खरीदे हुए चैनल्स हैं। इंडियन मीडिया बार बार कह रहा है कि यानी प्रॉपर ट्रांसमिशंस, वहाँ पर मैराथन ट्रांसमिशंस हो रही है, जिसमें बार बार अपनी हुकूमत से सवाल हो रहा है कि इस का बदला, ये जो अटैक हुआ, इसका बदला पाकिस्तान से कैसे लिया जाएगा। और फिर आज उनकी बड़ी अहम तरीन मीटिंग भी हुई है उनके डिफेंस मिनिस्टर के घर पर, उनके आर्मी चीफ की मीटिंग हुई है और उसको इंडियन मीडिया बाकायदा कवर भी कर रहा है, बाकायदा कवरेज दे रहा है कि उस मीटिंग में क्या डिसाइड हुआ है। तो खुश ये कहकर किया जा रहा है अपनी आवाम को कि स्ट्रैटेजीज़ के ऊपर बात हुई है, सब कुछ फाइनलाइज कर लिया गया है, स्ट्रैटेजीज़ के ऊपर बात हो रही है। और इसके साथ साथ सिर्फ यहीं तक नहीं, क्योंकि झूठ फैलाने में, झूठ गढ़ने में, ये भी इंडियन मीडिया अपने लोगों को बता रहा है कि पाकिस्तान में जितने भी जर्नैल हैं समेत पाकिस्तान के आर्मी चीफ के, उन्होंने अपनी फैमिलीज़ को मूव करवा दिया है बाहर ममालिक, ताकि जो अनसर्टेनिटी है, जो एक ख़राब सिचुएशन है, उसके नतीजे में, यानी अगर आप जब अब कोई काम करेंगे, कोई हमला करेंगे खुदा न खास्ता, तो आपको क्या लगता है जवाबन पाकिस्तान खामोश रहेगा? जवाबन पाकिस्तान आपको कोई जवाब नहीं देगा। अच्छा, यहीं तक नहीं, अब उनकी रिपोर्टिंग इस हद तक है कि वो बता रहे हैं कि अब जुल्म भी देखें और आप एंजाइटी भी देखें और आप देखें कि किस तरीके से जब एक प्रेशर बढ़ रहा है, जब आप असल में कातिलों को या अटैकर्स को नहीं पकड़ पा रहे, क्योंकि वो थे ही आपके अपने अंदर से, वो थे ही आपके अपने रॉ के लोग, तो किस तरीके से आप पकड़ेंगे। तो अब हो क्या रहा है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर 9 घरों को बम धमाकों से उड़ा दिया गया है, अंदर लोग मौजूद, 9 घरों को बम धमाकों से उड़ा दिया गया। और अब बताया जा रहा है कि 5000 के करीब गिरफ्तारियां कर ली गई हैं। और जिन घरों को बम धमाके से उड़ाया गया, कहा जा रहा है कि वहाँ पर कुरानी तिलावत हो रही थी। और इसके साथ साथ यही चीज़ें जोड़ी जा रही हैं कि जिस जगह पर अटैक हुआ है, अब वहाँ की ये वीडियोस बना के चलाई जा रही हैं कि जो अटैकर्स थे वो आए, उन्होंने कुरानिक वर्सेस सुनी, जिनको कुरानिक वर्सेस नहीं आती थी, उन्हें समझ आ गया गैर मुस्लिम है, तो उन्होंने उनको मारा। उन्होंने सर्कमसिशन देखी कि जिसकी नहीं हुई हुई थी, उन्होंने उनको उठा। यानी आप अब अंदाज़ा लगाएं, ये इतनी लो लेवल किस्म की, इतनी क्लास लेस किस्म की जो एक रिपोर्टिंग की जा रही है इंडियन मीडिया की जानिब से, यानी बेहुदगी की जो है वो मतलब कोई सर पैर नहीं है,
کوئی سر پر نہیں ہے. یعنی جس طریقے سے جھوٹ پھیلانے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے. اب ان کی اپنی انویسٹیگیشن ٹیم ہے, نیشنل انویسٹیگیشن ٹیم, غالباً NIC, اگر میں غلط نہیں بتا رہی تو انہوں نے باقاعدہ NIA نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی نے پراپ کیا ہے. اب وہ بندے ڈھونڈے گی, اب وہ مل کے جو ہے وہ ہیلپ کرے گی انویسٹیگیشن ٹیمز کی. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ پاکستان تو آپ کو آلریڈی بتا رہا ہے کہ آپ نے جو سری نگر, یہ جو حملہ ہے, ان کو سری نگر کے ہوٹلوں میں باقاعدہ آپ نے حملہ آوروں کو ٹھہرایا ہے. تو پاکستان تو کہہ رہا ہے کہ ایک صاف شفاف تحقیقات کریں, آپ CIA کو انوالو کریں, آپ را کے بندے انوالو نہ کریں, ISI کو بھی نہ کریں, آپ CIA کو کے سپورٹ کریں تمام تر تحقیقات, اور آپ کو ایک ایک چیز پتہ چل جائے گی. کیونکہ یہ قاتل آپ سے تو پکڑے نہیں جانے, NIA چھوڑ کے کوئی اور بھی آ جائے پکڑے نہیں جانے, کیونکہ قاتل آپ نے خود ڈپلوائے کیے, آپ نے یہ سارا فالس فلیگ آپریشن کرایا, جو کچھ آپ نے کرایا, اور اس کے بعد یہ سارا مدعا جو ہے وہ آپ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان کے اوپر. کیونکہ مودی کو ایک ڈائیورژن چاہیے, کیونکہ مودی کو اٹینشن جو ہے وہ آگے پیچھے کرنی تھی. اور اس سلسلے میں آج مودی نے ایک تقریر بھی کی ہے, غالباً من کی بات نامی کوئی پروگرام ہے, اس کے اندر مودی نے کہا ہے کہ میں متاثرین کو یقین دلواتا ہوں کہ انصاف ملے گا, انصاف کی جیت ہوگی, حملے کی سازش کرنے والوں کو سخت جواب دیں گے. پوری دنیا میں یہ غصہ محسوس کیا جا رہا ہے, بار بار پوری دنیا جو لفظ ہے وہ لگا کر مودی یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ شاید پوری دنیا غالباً ان کے ساتھ کھڑی ہے, جبکہ امریکا کی جانب سے جن پر ریلائی کیے ہوئے تھا مودی, ایک زبردست جواب آ چکا ہے. اور دوسری جانب پاکستان کے اندر آج فارن منسٹر کی باقاعدہ طور کے اوپر جو ہے وہ رابطہ ہوا ہے دوبارہ آج چائنیز ہائی آفیشل سے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چائنا, اور یہ مسلسل رپورٹ کر رہا ہے انڈین میڈیا بھی, کہ کس طریقے سے چائنا اور پاکستان اس وقت ایک مسلسل انگیج کیے ہوئے ہیں, مسلسل ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہیں, اور اس چیز کے اوپر خاصی تشویش جو ہے وہ پائی جا رہی ہے ہندوستان کے اندر. بلکہ ہندوستان کے اندر تو یہ ڈیبیٹس بھی اب چل رہی ہیں, ان کے جو انالسٹ ہیں وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ چائنا پاکستان کا ساتھ اس طرح نہیں دے گا کہ چائنا پاکستان میں فوج بھیجے گا, چائنا اس طریقے سے پاکستان کا ساتھ دے گا کہ وہ جس طریقے سے انہیں باقاعدہ طور کے اوپر سیٹلائٹ امیجری پرووائڈ کرے گا, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ان کا ساتھ دے گا, اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے وہ ہمارے بہت سارے سسٹمز کو ہیک بھی کر سکتے ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں جو اس وقت بڑی اہم ترین چل رہی ہیں. اور اوور آل بھی انڈیا جھوٹ تو اپنے میڈیا پر یہ پھیلا رہے, سرات گئے بھی آغاز شیطانی سائٹ سے ہوا, لیکن جو میڈیا ہے انڈین وہ جھوٹ بول رہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے آغاز کیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر انٹرنیشنل آرگنائزیشن جو آبزرورز ہیں یا آرگنائزیشنز ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ کس طریقے سے سیٹلائٹ امیجز کے تھرو انہوں نے بتایا ہے, اور خاص طور پہ جو عربین سی کے اندر پہلا ٹاکرا سمندر کے اندر پاکستان بھارت کا ہوا ہے, اس میں کس طریقے سے INS وکرانت کو بھگا دیا گیا ہے, وہ بھی ایک بڑی اہم اب خبر چل رہی ہے. لیکن اب ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ کہ جس طریقے سے انڈین میڈیا ایک برین واش کر رہا ہے, جس طریقے سے انڈین میڈیا جو ایک پھیلانے کی ایک نیریٹو کوشش کر رہا ہے, اس کا اثر اب اوورسیز پہ پڑنا شروع ہوا ہے. جو انٹرنیشنل ڈائسپورا اس پر اس طرح پڑنا شروع ہوا ہے کہ پاکستانی ہائی کمیشن کی بلڈنگ کو کچھ انڈین لڑکوں نے, آوارہ لڑکے کہا جائے گا انہیں, جو آبویسلی برطانیہ کے اندر انہوں نے ڈیمیج کرنے کی جو پاکستان کی پراپرٹی ہے اس کو کوشش کی, پتھراؤ کیا, گرفتار ان میں سے کافی کو کر لیا گیا ہے, اور بھاگ رہے تھے وہ باقاعدہ لٹا کر ان کو ہتکڑیاں پہنائی گئی اور ان کو گرفتار کیا گیا. لیکن اس وقت یہ سچویشن بنی ہوئی ہے, یہ وجہ ہے انڈین میڈیا, مودی کا پاگل پن, انڈین میڈیا کا جو ایک عجیب و غریب قسم کا رپورٹنگ سٹائل ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے کچھ لوگ ایڈمرل شیکھر سنہا جیسے جو کہہ رہے ہیں کہ ادر ویز اینڈ ڈائریکشنز ٹو انٹر پاکستان اینڈ ٹیک آؤٹ دوز نیوکس, کہ ہم پاکستان میں مختلف راستوں, مختلف طریقوں سے گھس کر ان سے جو ان کی اثاثے ہیں, نیوکلیر اثاثے, وہ ہم ان سے لے سکتے ہیں. تو یہ تمام تر جو باتیں کی جا رہی ہیں, اور یہ بیسیکلی بتا رہی ہیں جب آپ اثاثوں تک پہنچ گئے اور کس طریقے سے ہم نے گھس کر اثاثے لے رہے ہیں, تو آپ کا فیلئر بڑے طریقے سے سمجھ آ رہی ہے. آپ سے جو ہے وہ آپ کے ملک کے اپنے اندر سے لوگ سوال کر رہے ہیں جو پڑھا لکھا طبقہ ہے, اور آپ ابھی تک بیک فٹ کے اوپر ہیں. آل دو آپ خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو کہ آج نہیں تو کل ہم یہ کر دیں گے, وہ جو بھی کیا جائے گا اس کا آپ کو بڑا ٹھیک ٹھاک بہترین جواب ملے گا. کنفیوژن کی اسٹیٹ میں, آپ پینک اور پریشر کی اسٹیٹ میں, پانی بند کرنے کا کہہ کر کل آپ نے پانی چھوڑ دیا, پھر جس طریقے سے اپنے ہی لوگوں کے اوپر آپ بام لیک کر جاتا ہے آپ کا, مقبوضہ کشمیر کے اندر آپ نے جو ایک بربریت شروع کی ہوئی ہے, تو ہر چیز بتا رہی ہے کہ آپ کس حد تک پینک کر چکے ہیں. مزید اپڈیٹس دیں گے, چل آپ کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.